बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन करम, सच क्या विद जुनैद अंसारी मेडिकल सीरीज़ का एक इंतहाई अहम शो मीरपुर आज़ाद कश्मीर में सांप निकल आए हैं। मंगला डैम रेजिंग इस वक्त 1242 को टच करने के करीब है और आज खालकाबाद के मुकाम पर रात के वक्त एक बेटी जो थी उनकी चारपाई के ऊपर सांप ने चढ़कर उनको डस लिया और वो जाँ बहक हो गई। मेरे साथ प्रोफेसर डॉक्टर अमजद महमूद ख़ान जो कि साबिक़ प्रिंसिपल हैं मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद मेडिकल कॉलेज मीरपुर के और अपने शोबे के मेडिसिन के शोबे के सरबराह भी हैं, अथॉरिटी हैं, CPSP के एग्ज़ामिनर भी हैं, पूरे पाकिस्तान के मेडिकल कॉलेजेस के करिकुलम डिज़ाइनर्स में शामिल हैं इस वक्त। और जब मैंने इंटरव्यू के लिए हम इस तरफ आ रहे थे बात करने के लिए तो बरतानिया से बर्मिंघम से हमारे मुश्तरका दोस्त डॉक्टर CM हनीफ लेडीज़ एंड चिल्ड्रन हॉस्पिटल के जो मालिक हैं उनका फ़ोन आया। वो अपने बेटे की शादी के सिलसिले में वहाँ मौजूद हैं, तो हमने बताया कि हम ये इस मौजू पे आज बात करने जा रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि सांपों वाले बाबे से अच्छे अच्छे सवाल पूछना। तो सांपों वाले बाबा जी, ये वाक़या पेश आया है कि एक सांप ने बच्ची को काटा और वो जाँ बहक हो गई। सांपों का ख़तरा मीरपुर में आजकल क्या काफ़ी ज़्यादा है और सांप कितनी किस्मों के होते हैं, क्या इसमें आवाम को आप बताएंगे? जी अंसार साहब, थैंक यू वेरी मच। सांपों की किस्में तो बेशुमार हैं, लेकिन हमारे मुल्क में जो ज़्यादा सांप हैं उनके काटने से जो है वो खून पे असरात पड़ते हैं। खून पतला हो जाता है और मुख्तलिफ़ जगहों से बहना शुरू हो जाता है, नाक से, मुंह से, पेशाब के रास्ते या जहाँ पे काटा है अगर वहाँ पे बड़ा ज़ख़म हो जाए तो वहाँ से बहना शुरू कर देता है। ये ज़्यादातर तादाद में जो सांप हमारे मुल्क में या पर्टिकुलरली मीरपुर और मीरपुर के इर्द गिर्द इलाकों में जो पाए जाते हैं उनकी ये खसूसियत है। और ख़ास मौसम होता है और उस मौसम को आप यही वाला मौसम ले लें जब हब्स होता है, गर्मी होती है, ह्यूमिडिटी ज़्यादा होती है, सांप अपने बिल्लों से निकलकर बाहर आते हैं, तो उस वक़्त जो है वो चांसेस सांप काटने के बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। दूसरी बात यह है कि हर सांप जो है वो जहरीला नहीं होता। अगर स्टैटिस्टिकली हम सोचें 90% से ज़्यादा वाले सांप जहरीले नहीं होते और सिर्फ 5 से 10% वाले सांप जो है वह जहरीले होते हैं। इसलिए जो हमारा एक्सपीरियंस है पिछले कई सालों से, मैक्सिमम जो लोग आते हैं वो खून के बहने की वजह से आ रहे होते हैं कि जब सांप काटा तो उनके खून पतला हो गया और मुख्तलिफ़ सुराखों से बहना शुरू हो गया, और यही बड़ी अलामत होती है जिसको लेकर जो है मरीज़ अस्पतालों में आते हैं। अच्छा, इसमें अब डॉक्टर साहब सांप ने खुदा न खास्ता, चाहे वो अब अल्लाह न करे कोबरा है, खपरा है, लोकल न जाने कितनी किस्मों के सांप हैं, अगर किसी को काट लिया है तो हम देखते हैं फ़िल्मों में, ड्रामों में कि जनाब वो उसका वो हिस्सा बांध देते हैं, लिम्ब होता है बाजू या टांग, और उसके जिस हिस्से पे सांप ने काटा होता है कोई जोगी किस्म के लोग उसको चूसते हैं खून उसका, और वो फ़िल्मों या ड्रामों की कहानी है कि वो ठीक हो जाता है। ये क्या स्टोरी है, साइंसी हकीकत, मेडिकल हकीकत क्या है? जब भी जिस जगह भी सांप में काटे तो वहाँ पे हमें ना कोई ज़ख़म लगाना चाहिए, ना उसको चूसना चाहिए, ना वो कोई और हमें टोटका करना चाहिए। जहाँ तक बांधने का तल्लक है, हम अगर टांग पे काटा है उसने, बाजू में काटा है, तो हम काटने वाली जगह से थोड़ा सा ऊपर हम बांध सकते हैं, लेकिन बांधने में कितनी शिद्दत होनी चाहिए ये बहुत इम्पॉर्टेंट है। अगर हम बहुत ज़्यादा कस कर बांधें तो खून की सप्लाई रुक जाती है। खून की सप्लाई रुक जाने से पूरे का पूरा लिम्ब यानी कि पूरे का पूरा बाजू, पूरे की पूरी टांग में गैंग्रीन हो सकती है और बाद में उसको काटना पड़ सकता है। इसलिए कभी भी हमें टाइट नहीं बांधना, इतने ज़ोर से बांधना है कि उस बंधी हुई जगह से आप अगर एक उंगली को छेड़ना चाहें तो आप उसके अंदर आपकी उंगली जा सके, यानी कि ना बहुत सख्त ना बहुत नरम, दरमियाने वाले हिस्से में आप बांध सकते हैं। और उसके बाद नेक्स्ट स्टेप ये होता है कि उस टांग या बाजू को हरकत नहीं देनी। जितनी आप हरकत देंगे उतनी तेज़ी से ज़हर खून की नालियों में शामिल होकर पूरे जिस्म में असर करेगा। इसलिए उसको अगर इमोबिलाइज़ कर दें, वो ज़्यादा उसको हरकत ना दें। लेकिन वहाँ पे चाकू से, छुरी से ज़ख़म लगाना या कोई इस तरीके से करना, वो है एडिंग इंसल्ट टू इंजरी, यानी कि आप और ज़्यादा नुकसान पहुँचा रहे हैं।
اس کے بعد چونکہ جیسا کہ اسٹیٹسٹکس کہہ رہی ہیں کہ بے شمار سانپ ایسے ہوتے ہیں جو زہریلے نہیں ہیں، تو کیا پتہ جس سانپ نے کاٹا ہے وہ دوسری شکل کا ہو، تو اس لیے ہمیں کوئی پریشانی یا پینک کی یا انگزائٹی کا شکار نہیں ہونا چاہیے۔ فوری جو قریبی ہیلتھ فیسلٹی ہے وہاں پہ ہم جائیں گے تو وہاں پہ انہوں نے سادہ سا ایک ٹیسٹ ہوتا ہے کہ خون کے جمنے کی صلاحیت کو دیکھتے ہیں، جو 5 سے 10 منٹ کے اندر اندر ہو جاتا ہے۔ اگر خون کے جمنے کی صلاحیت ٹھیک ہے تو اس کا مطلب ہے کہ چانسز ہے کہ وہ زہریلا سانپ نہیں ہے۔ ہم نے اگلے 12 گھنٹے صرف اس کو آبزرو کرنا ہے۔ 6 گھنٹے بعد دوبارہ ہم خون کے جمنے کی صلاحیت کو چیک کر لیں گے، اور اگر 12 گھنٹے کے بعد بھی خون کے جمنے کی صلاحیت ٹھیک ہے تو اس کا مطلب وہ زہریلا نہیں تھا۔ دوسری صورت میں اگر خون کے جب ہم ٹیسٹ کرتے ہیں اس کا کلاٹنگ ٹائم یعنی کہ خون جم نہیں رہا تو فوری طور پر تریاک کا ٹیکہ لگایا جاتا ہے، یا اگر جس جگہ پہ اس نے کاٹا ہے وہ پورے کا پورا لم، پورے کا پورا بازو، ایک پورا عضو اگر وہ سوجن کا شکار ہو گیا ہے تو یہ ایک دوسری علامت ہے کہ سانپ زہریلا ہو سکتا ہے، تو آپ اس کا انتظار کیے بغیر بھی اس کو تریاک کا انجیکشن جو ہے وہ لگا سکتے ہیں۔ یہ تو مشہور سانپوں کی زہر کا علاج ہے۔ اچھا، آخری بات پروفیسر ڈاکٹر امجد محمود خان صاحب، یہاں آزاد کشمیر میں آج کل موسم جو چل رہا ہے، حبس ہے، بارشیں ہیں، دیگر چیزیں ہیں، سانپ وغیرہ نکل رہے ہیں، تو کیا ہمارے سینٹرز کے اندر، چونکہ میڈیکل کالج کے بھی آپ اپنے شعبے کے سربراہ ہیں، پرنسپل بھی آپ رہے ہیں، تو کیا ہمارے سینٹرز کے اندر اینٹی سنیک وینم ویکسین جو ہوتی ہے، اینٹی سنیک ویکسین یا جو بھی یہ چیزیں اویلیبل ہیں یا ضرورت ہے بھی ان کی؟ جو شیمپو کی مشہور قسم ہے جو کہ خون کے لیے زہریلا ثابت ہوتی ہے، اس کے لیے تو ہمارے پاس جو تریاک ہے وہ ہر سینٹر میں موجود ہے۔ اس کو پولی ویلنٹ اینٹی وینم کہتے ہیں۔ پولی ویلنٹ کا مطلب ہے کئی قسم کے سانپ ہیں، ان کے جو کیمیکلز ہیں ایک سانپ کے دوسرے سے مختلف ہیں، تو پولی ویلنٹ اینٹی وینم ان سارے سانپوں کے زہروں کے لیے تریاک ثابت ہو سکتا ہے۔ لیکن انفارچونیٹلی ایک دوسرے سانپ جن کو ہم نیورو ٹاکسک سانپ کہتے ہیں، ایسے سانپ جو کہ دماغ اور ریڑھ کی ہڈی کے نظام پر حملہ کرتے ہیں، وہ والا جو تریاک ہے اسپیسیفکلی نیورو ٹاکسک کے لیے وہ یہاں پہ موجود نہیں ہے، وہ شاید کسی بڑے سینٹر میں موجود ہو۔ اس لیے اگر وہ والا سانپ کاٹ لے جو کہ بہت ہی خوش قسمتی سے ہمارے ملک میں بہت ہی کم ہے، پورے سال 2 سال میں ایک آدھا کیس ہمیں ایسے نظر آتا ہے، لیکن اس بار ہمارے لیے حیرت کی بات ہے کہ ود ان اسپین آف 15 to 20 ڈیز 15-20 دن کے اندر ہمیں یہ دوسرا کیس نظر آیا جس نے ایسا سانپ جو کہ نیورو ٹاکسک ہے اس کا کیس نظر آیا۔ پہلے بھی ایک بچی تھی 13 سال کی بچی، وہ پچھلے 4 دن سے ہمارے پاس وینٹیلیٹر میں پڑی ہوئی ہے، اور جو انصاری صاحب بتا رہے ہیں کہ وہ دوسری بچی وہ فوت ہو گئی۔ اور دوسری جو ہمارے لیے حیران کن بات تھی کہ سانپوں کے بارے میں مشہور ہے اور ہمارا پچھلا 40 سال کا یہ تجربہ بھی ہے کہ وہ چارپائی پہ نہیں چڑھتے، وہ اگر ان کو کسی طریقے سے تنگ نہ کیا جائے تو وہ فائٹ بیک نہیں کرتے، حملہ نہیں کرتے، لیکن یہ دونوں کیسز چارپائی پہ ہوئے ہیں، بغیر کسی سانپوں کو تنگ کیے بغیر ہوئے ہیں، اور بڑی خاموشی سے ہوئے، اور اچانک سے بعد میں پتہ چلا کہ واقعی یہ سانپ تھے۔ تو یہ ہمارے لیے حیران کن ہے کہ ایک نئی قسم شاید سانپوں کی یہاں پہ زیادہ کامن ہو گئی ہے، یا حبس بہت زیادہ ہو گئی ہے اور سانپوں کی ریلیٹیو تعداد زیادہ ہو گئی ہے، جس کی وجہ سے ہمارے پاس یہ اس 15-20 دن میں 2 کیسز آ گئے۔ جی، سپا والے بابا جی، بقول ڈاکٹر سی ایم حنیف صاحب، پروفیسر ڈاکٹر امجد محمود خان صاحب جو عالم ہیں اپنے شعبے کے، سابق پرنسپل محترمہ بے نظیر بھٹو شہید میڈیکل کالج میرپور، سربراہ شعبہ میڈیسن الشفا ہاسپٹل میں بھی یہاں پہ میرپور میں اویلیبل ہوتے ہیں، سرکاری ہاسپٹل میں بھی وہاں پہ اپنے شعبے میں بچوں کو پڑھاتے بھی ہیں، وہاں پہ دیکھتے ہیں۔ میری درخواست ہے لوگوں سے احتیاط کریں، ایسی جگہوں پہ بچوں کو خود نہ گھومنے دیں اور نہ خود گھومیں جہاں پہ اندھیرا ہو، جہاں پر گھاس لگی ہو، جہاں پہ خطرہ ہو کہ کوئی چیز چھپی ہوئی ہے وہ آپ کو خدا نخواستہ کاٹ سکتی ہے۔ احتیاط کیجئے، اور اگر خدا نخواستہ یہ واقعہ پیش آ جائے تو فوری طور پر اپنے قریبی مرکز صحت پہ جائیں،
टोनों टोटकों के चक्कर में ना पड़ें। सपों वाले बाबा जी भी हमें यही बता रहे हैं। आखिर में एक शेर मुक़य्यद कर दिया सांपों को ये कहकर सपेरों ने, ये इंसानों को इंसानों से डसवाने का मौसम है। आजकल जिस तरह का मौसम है, जिस तरह के हमारे लीडर्स हैं, जिस तरह के हमारे अफसर हैं, पब्लिक सर्वेंट्स नाम तो है, लेकिन हमें आपको आम पब्लिक को डस रहे हैं। उनसे भी दरख्वास्त है, ख्याल करें, अल्लाह की मखलूक का ख्याल करें, अल्लाह आपका ख्याल करेगा। फ़ी अमान अल्लाह, हाफ़िज़, गुड बाय।